बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बड़ी खबर ये है कि जी वो जो जज थे ना, हुमायूं दिलावर साहब, जिन्होंने तोशा खाना में इमरान खान साहब को न सिर्फ गिरफ्तार किया था बल्कि सज़ा दिलवाई थी, जिसके बाद इमरान खान साहब नाअहल हुए। फिर खैर सज़ा तो मुअत्तल कर दी। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त है कि इसकी सज़ा ख़त्म करने के हवाले से, केस को ही ख़त्म करने के हवाले से कि बेबुनियाद था वो हो रहा है। तो वो हुमायूं दिलावर साहब है ना, उनकी एंट्री हुई है जी। और उनकी एंट्री इमरान खान साहब से रिलेटेड बहुत ज़्यादा अहम है। वो अचानक से हुई। एक तो अबुल हसरान जुल्कुनैन साहब है ना, जो सैफर का केस कर रहे हैं तो वो भी बड़े स्पेशल आदमी, तो ये भी एक स्पेशल तैनाती हुई है। उसकी कुछ तफसील बताते हैं। जेल से हामिद खान साहब को के ज़रिए एक अहम जिम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं जी। इमरान खान साहब ने ये किया है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कारकुनों को एक ख़ास पैगाम दिया है। वो है हाँ जी, शेर अफजल मरवत का लगता है नंबर लग गया, और उसकी कुछ ख़बरें हैं मेरे पास, वो मैंने आपको देनी है। साबिक वज़ीर आज़म को जी पेश होना है इंक्वायरी कमीशन में, और ये पेशी बड़ी अहम है। उसकी भी तफसील मैंने आपके साथ रखनी। तो आज की सबसे पहले ख़बर मैं ज़रा कर्टन रेज़र आपको दे दूँ जी। वो ये है कि जी जज अबुल हसनान जुल्कुनैन साहब ने ये हुक्म दिया था कि इमरान खान साहब को आज की तारीख़ में अदालत में पेश करना है जी, सैफर केस में, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि जेल ट्रायल नहीं हो सकता। तो उसके बाद वज़ारत दाखिला ने अभी तक, जब तक मैं आपसे सुबह तक बात करूँ, किसी किस्म का कोई अलर्ट जारी नहीं किया, ना ही कोई सिक्योरिटी थ्रेट जारी किया है, ना ही किसी किस्म का कोई नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो आज जुडिशल कॉम्प्लेक्स में इमरान खान को पेश करना है, मगर इस हवाले से अभी तक किसी किस्म के कोई हालात नज़र नहीं आ रहे, ना ही कोई सिक्योरिटी प्लान शेयर किया गया है, ना ही किसी किस्म का कोई अलर्ट, ना ही कोई कंफर्मेशन आई है, और ना ही रास्तों के हवाले से कोई प्लान दिया गया है। मतलब इमरान खान को आज जुडिशल कॉम्प्लेक्स पेश नहीं करना, वो सूट भी नहीं करता। कहा जा रहा है कि आज ही एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी, उस रिपोर्ट पे जज साहब को दिया जाएगा। कल जो बुशरा बीबी के साथ अडयाला जेल में हुआ है, उसको भी रेफरेंस के तौर पर रखा जाएगा। देखिए, लोग बहुत मुश्तिल हैं, बहुत मुश्तिल हैं वो लोग। इद्दत में निकाह के ऊपर और सारे काले जादू के ऊपर लोग बहुत मुश्तिल है। तो सर, सिक्योरिटी थ्रेट है तो आप ना करें। तो इसको एक वजह ज़रूर बनाया जाएगा, ये भी कहा जा रहा है। और फिर कहा जाएगा जेल, रीज़न बना के कहा जाएगा कि जेल ट्रायल होना चाहिए। और शायद बहुत कम इम्कान है, मगर मैं खैर ऐसा भी हो सकता है कि इन्होंने पेश करना हो ताकि कोई इतनी हाइप क्रिएट ना की जाए, कोई अनाउंस ना किया जाए, इमरान खान साहब को पेश कर दें। पहला इमरान खान साहब के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात को ये ज़रूर कहा है कि अगर इमरान खान को आज पेश ना किया गया जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, उसके बाद आज इमरान खान साहब को अलकादी ट्रस्ट केस में जज बशीर साहब के पास भी पेश करना है। उन्होंने कहा अगर ना पेश किया गया तो ये तौहीन अदालत होगी। हाँ, कारकुनान को इकट्ठे होने से मना कर दिया जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। उन्होंने कहा कहीं यही वजह ना गवर्नमेंट बना ले, वज़ारत दाखिला बना दे कि देखिए इमरान खान साहब आए तो इतना मॉब इकट्ठा हो गया, तो इमरान खान साहब की पेशी तो इसलिए क्यों ना जेल ही मुंतकिल कर दिया जाए और इसको भी कोई रीज़न या वजह बना दी जाए और कोई आर्डर पास करवा लिया जाए। तो इतना ज़रूर कहा गया है। और हाँ, इस सिनेरियो में जो अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, जज हुमायूं दिलावर साहब, आपको याद है तोशा खाना वाले, जिन्होंने इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी करवाई थी, सज़ा दिलवाई थी, और ख़ास रफ्तार से, बल्कि गोली की रफ्तार से भी ज़्यादा, बल्कि मैशर की रफ्तार जैसी उन्होंने, बल्कि बस किसी ज़बरदस्त किस्म के मिज़ाइल का नाम ले लें जी, उसकी रफ्तार से ज़्यादा ना उन्होंने केस चलाया था इमरान खान साहब का। तो उन जज साहब को ना हुमायूं दिलावर, जो बाद में फिर लंदन उधर भी चले गए थे, ट्रेनिंग के ऊपर भी चले गए थे, तो जज साहब को दोबारा और कहा गया था कि उन्होंने कहा मुझे OSD बना दे, मैं अभी काम नहीं करना चाहता। नहीं, जज साहब को उनकी खिदमात के सिले में दोबारा जुडिशल कॉम्प्लेक्स भेज दिया गया जी, और स्पेशल जज सेंट्रल बनाया गया। और ये स्पेशल जज जो सेंट्रल है ना, ये FIA के जो केसेस हैं उनको सुनते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि ये अगर हसीन इत्तफाक है कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स पे सेंट्रल जज लगा दिया, और ये इत्तफाक कितना हसीन हो सकता है, क्योंकि इमरान खान साहब की केसेस हैं, अलकादिर वाले सारे FIA से रिलेटेड है, 190 मिलियन पाउंड वाला भी उससे रिलेटेड है। तो क्योंकि पहले इम्तिहान में पास हुए हैं, तो ये दूसरा इम्तिहान जज हुमायूं दिलावर साहब के पास है। तो ये एक अहम तरीन तैनाती हुई है। एक तरफ अबुल हसनान जुल्कुनैन साहब, दूसरी तरफ हुमायूं दिलावर साहब। अबुल हसनान जुल्कुनैन साहब ये कहते हैं हुमायूं दिलावर साहब से मुतल्लिक कि मैं दिलावर नहीं, दलेर हूँ। देखिए अब ये दिलावर और दलेर किस ज़बरदस्त तरीके से काम करते हैं।
ادھر نیب میں تفتیش کے حوالے سے جی عمران خان صاحب کے وکیل ہیں نعیم حیدر پنچوتا صاحب جی، ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ میں نے عمران خان صاحب سے پوچھا تھا کہ سر یہ 6 گھنٹے نیب کی ٹیمیں آپ سے تفتیش کرتی ہیں، کیا پوچھتی ہیں؟ تو کہتے ہیں عمران خان صاحب نے مجھے کہا کہ 15 منٹ سوال کرتے ہیں، پھر بیٹھ کر یہ لوگ آپس میں گپے مارتے رہتے ہیں، اور تاکہ باہر یہ تاثر جائے کہ اندر بہت سنجیدہ قسم کی تفتیش ہو رہی ہے، تحقیقات ہو رہی ہے، تاثر بتایا جائے کہ جی عمران خان صاحب کے اوپر بڑے سنگین الزامات ہیں، انہیں کہ کچھ بھی نہیں کرتے میرے سے۔ وہ جو خبر تھی نا کہ تفتیشی پہنچ رہا تو عمران خان صاحب ایکسیس کرنے لگ جاتے، وہ یہی ہوتا ہے، وہ 15 منٹ بات کرنے کے بعد عمران خان صاحب کہتا ہے چلے آپ باتیں بوتیں کر لیں، میں تھوڑی ورزش کر لوں۔ تو نعیم حیدر پنچوتا صاحب نے کنفرم کیا کہ یہ 6 گھنٹے کر کے کوئی بات نہیں کر رہے ہوتے، یہ آپس میں گپے شپے لگا رہے ہوتے ادھر، ٹھیک ہے۔ یہ ہے شیر افضل مروت صاحب، جی ہاں ان کے حوالے سے یہ ہے، مجھے بھی لگ رہا ہے ان کا نمبر لگ گیا ہے، چھوٹے چھوٹے ٹیزر ان کو دیے جا رہے ہیں، کچھ ایف آئی آر ان کے اوپر درج بھی ہو چکی ہیں۔ مزید شکر پڑیا کے حوالے سے ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہوئی کہ کوئی میوزیکل کانسرٹ تھا، وہ فنکشن جاری تھا، اس کے اوپر حوالے سے ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ ٹریفک میں خلل ڈالنے کا بھی دفعہ اس کے اندر ہے، ایمپلیفائر ایکٹ کی دفعہ بھی اس کے اندر ہے، اور این او سی کی خلاف ورزی کی دفعات بھی ہے، تمام قابل ضمانت دفعات ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ ان کو وارننگ دی جا رہی ہے۔ جب سے سینئر نائب صدر بنے مرکزی پاکستان تحریک انصاف کے، تو ذرا مرکزی صدر کے حوالے سے تھوڑی تکلیف بھی تھوڑی انہوں نے برداشت کرنی ہے۔ پی ٹی آئی کے معاملات آپ کو پتہ ہے انٹرا پارٹی الیکشن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، الیکشن کمیشن نے 20 دن کی تاریخ دی ہوئی ہے، اور اگر نہیں ہوں گے تو ظاہری بات ہے انتخابی نشان لے لیا جائے گا، یہ واضح وارننگ ہے ان کی، اور عمران خان صاحب کی چیئرمین شپ بھی چینج ہے۔ اگر مین معاملہ عمران خان صاحب کی چیئرمین شپ کا ہی ہے تو سب سے اہم خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے نا، انہوں نے تجویز دے دی ہے جی انٹرا پارٹی الیکشن کی، لیکن ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا بھی حکم دیا کہ ہم نے جون میں کرائے تو تھے انٹرا پارٹی الیکشن، اس کے باوجود آپ دوبارہ ہم سے کروا رہے ہیں اس کو نامنظور کر کے۔ تو حامد خان صاحب کوئی ذمہ داری سونپی گئی انٹرا پارٹی الیکشن کی، جنہوں نے کہا انٹرا پارٹی الیکشن میں کہ عمران خان صاحب ہی ہمارے پارٹی کے چیئرمین ہوں گے اور وکلا کو کھڑا کیا جائے گا انٹرا پارٹی الیکشن کے اندر، یہ حامد خان صاحب نے تجویز دی ہے، اور عمران خان صاحب کی ہدایت پر حامد خان صاحب نے یہ تجویز دی ہے۔ آخری اور سب سے اہم ترین خبر سابق وزیر اعظم کے پیش ہونے کی، جی کل، جی ہاں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، جی ہاں فیض آباد دھرنا کیس میں جو انکوائری کمیشن ہے نا، انہوں نے ان کو طلب کر لیا ہے کل جی بطور گواہ شاہد خاقان عباسی کو، کیونکہ جب یہ فیض آباد کا دھرنا ہوا تھا اس وقت وہ پاکستان کے وزیر اعظم تھے، اور اسرار احمد صاحب جو افسر ہیں ان کا بیان ریکارڈ کریں گے۔ شاہد خاقان عباسی انصار عباسی کے ذریعے پہلے ہی ان کی سٹوری کے اندر پہلے ہی یہ بات واضح کر چکے ہیں جنرل فیض حمید صاحب بے گناہ، ان کا سانحہ فیض آباد دھرنا کیس سے متعلق ان کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے، ان کو بے گناہ کر چکے، اور یہ بہت بہت اہم یہ گواہی ہوگی، سابق پرائم منسٹر کی یہ گواہی ہے، تو وہ اپنا بتا چکے ہیں۔ احسن اقبال صاحب کے بھی مورلیس یہی الفاظ ہیں کہ ان کا ان دستخط کنندہ میں شامل ہونے کی وجہ یہ تھی کہ نون لیگ اور ان کی قیادت پہ کوئی اعتبار نہیں کر رہا تھا یہ جو جماعت ہے ٹی ایل پی وغیرہ، تو اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ یہ بھی پابند رہیں، ادروائز ان کے پاس کوئی ثبوت ہے۔ اس وقت کا وزیر اعظم اور وزیر داخلہ جو بھی یہ گواہی دے رہا ہے، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اس کیس کی نوعیت اور اس کے اثرات اور اس کے نتائج کس قسم کے نکلیں گے۔ انکوائری کمیشن کی رپورٹ پر ہی بیس کرنی ہے سپریم کورٹ کی کسی بھی قسم کی فیصلہ سازی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔